औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। प्यारे बच्चों, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। बच्चों, ये है हमारी उर्दू की वर्कबुक हिफ्ज़ लेवल सी। हिफ्ज़ के लेवल सी की हमारी उर्दू की वर्कबुक है, जिसका आज हम अपना दोहराई लेक्चर नंबर 2 करेंगे। अपने दोहराई के लेक्चर नंबर 1 में हमने सबक नंबर 1 और ग्रामर का कुछ हिस्सा किया था। आज हम अपना सबक नंबर 2 करेंगे। नज़्म है हमारे पास इल्म के फ़ायदे, और इसके साथ हम कहानी करेंगे हियानत में बरकत नहीं, और इसके साथ ही हम अपना पीरियड नंबर 13 की दोहराई करेंगे मुतशाबिहा और ज़ुमानी अल्फाज, जो कि हमारी वर्कबुक के सफ़र नंबर 35 तक 36 पर दिए गए हैं। वर्कबुक के सफ़र नंबर 10 पर हमारे पास एक नज़्म है जो कि शफ़ीउद्दीन नैयर ने लिखी है। इसमें उन्होंने इल्म के फ़ायदे बताए हैं कि इल्म हासिल करने के फ़ायदे क्या हैं। वैसे तो प्यारे बच्चों, आप जानते हैं कि इल्म अल्लाह ताला की खास एक देन है, जिसकी वजह से इंसान को अशरफुल मखलूक़ात कहा गया, क्योंकि इंसान को अक्ल व शऊर अता किया गया, इंसान को इल्म अता किया गया। और जो लोग इल्म हासिल नहीं करते, जो लोग बाअदब नहीं होते, तो वो हैवान होने के मतरादफ हैं। इल्म के फ़ायदे हमारे पास नज़्म में इल्म एक लाजवाल दौलत है, इल्म एक बेमिसाल ताकत है। इल्म ही से खुदा को पहचाना, इल्म ही से बुरा भला जाना, इल्म ही सब हुनर सिखाता है, इल्म ही आदमी बनाता है। इल्म से आदमी की इज़्ज़त है, इल्म से आदमी में हिम्मत है। इल्म ने अक्ल को जिला दी है, नई दुनिया हमें दिखा दी है। हर समंदर में तैरने के लिए बन गए इल्म से जहाज़ ने, हर तरफ उड़ रहे हैं तैयारे, हैं बने इल्म ही से ये सारे। इल्म की धुन जिसे लगी ही नहीं, सच तो ये है वो आदमी ही नहीं। ये असर हुआ है दुआए नैयर में, इल्म की रोशनी हो घर घर में। अब हम आते हैं अपनी वर्कबुक के सफ़र नंबर 11 पर, जहाँ पर हमें मुश्किल अल्फाज और उनके मानी के लिए जगह दी गई है। सबसे पहले है हमारे पास लफ्ज़ लाजवाल। लाजवाल जिसको कभी ज़वाल ना आए, लाजवाल जिसको कभी ज़वाल ना आए। बेमिसाल जिसकी कोई मिसाल ना हो। हुनर, काम, हिम्मत, ताकत, जिला, तरक्की। दुन, दुन का मतलब है शौक, घर घर में, हर घर में। ताकत, कुव्वत, अकल, दाना, शऊर, समझबूझ, और भला का मतलब है अच्छा। आते हैं हम अपने मश्की सवालात की तरफ। सवाल नंबर 1 है हमारा, इस नज़्म में इनके जो फ़ायदे बयान किए गए हैं उन्हें सादा लफ्ज़ों में लिखिए। जवाब है हमारा, इल्म लाजवाल और बेमिसाल दौलत है। इल्म ने इंसान को दुनिया में नई राह दिखाई है। इल्म ही की बदौलत इंसान ने अच्छाई और बुराई में फ़र्क किया। इल्म ही सब हुनर सिखाता है, इसी से इंसान को इज़्ज़त और हिम्मत मिली है। इल्म ही के ज़रिए दुनिया की बड़ी बड़ी इजादात हुई, और इल्म ने हर तरफ रोशनी ही रोशनी कर दी। सवाल नंबर 2 है हमारा, इल्म लाजवाल दौलत है, इसकी वजाहत कीजिए। इल्म बेमिसाल और लाजवाल दौलत है। दौलत अगर खर्च की जाए तो वो कम हो जाती है, मगर इल्म वो दौलत है कि इससे जितना भी खर्च किया जाए ये कम नहीं होती बल्कि बढ़ती जाती है। सवाल नंबर 3 है हमारे पास, शेर की तशरीह करें। इल्म की धुन जिसे लगी ही नहीं, सच तो यह है वो आदमी ही नहीं। इस शेर में शायर कहता है कि इस दुनिया में जिस आदमी को इल्म हासिल करने का शौक़ नहीं कि वो इल्म हासिल करे और दुनिया में अच्छा मुकाम हासिल करे, तो मेरी नज़र में वो इंसान ही नहीं। जी तो बच्चों, अब हम आएंगे अपनी किताब के सफ़र नंबर 35 पर, जहाँ पर हमें मुतशाबिहा अल्फाज दिए गए हैं। यहाँ पर हम मुतशाबिहा की तारीफ़ पढ़ेंगे। मुतशाबिहा अल्फाज से मुराद वो अल्फाज हैं जिनकी आवाज़ एक जैसी हो, मगर उनकी इमला और उनके मानी मुख्तलिफ हों, या वो आवाज़ और इमला के लिहाज से काफ़ी हद तक मिलते जुलते हों, मगर उनके मानी में फ़र्क किया जाए। मतलब ऐसे अल्फाज जो बोलने में तो एक जैसे हों, जिनकी आवाज़ एक जैसी आए, लेकिन वो लिखने में और अपने मानी में एक दूसरे से मुख्तलिफ हों। जैसे यहाँ पर अलिफ मदार आर, आर का मतलब है एक आला, और आइन अलिफार आर, आर का मतलब है शर्म। अर्ज़, अर्ज़ का मतलब है ज़मीन, और अर्ज़ का मतलब है इल्तिजा। वर्कबुक के सफ़र नंबर 36 पर हमें ज़ुमानी अल्फाज दिए गए हैं। ज़ुमानी अल्फाज से मुराद वो अल्फाज हैं जिनके एक से ज़्यादा मानी हों, मतलब जो लिखने में भी एक जैसे हैं, बोलने में भी एक जैसे हैं, लेकिन क्या है उनके मानी
بہت سارے ہیں، جیسے یہاں پر آپ کو دیے گئے ہیں آب، الف مداب آب، آب کا مطلب ہے پانی، الف مداب آب، آب کا مطلب ہے چمک۔ جی تو بچوں یہ بولنے میں بھی ایک جیسے ہیں اور لکھنے میں بھی ایک جیسے ہیں، لیکن ان کے کیا ہیں معنی جو ہیں وہ ایک دوسرے سے مختلف ہیں۔ امر کام، امر حکم، بار بار بوجھ، بار کا مطلب ہے پھل۔ آتے ہیں ہم اپنے مشقی سوالات کی طرف۔ سوال نمبر 1 ہے ہمارے پاس، مندرجہ ذیل متشابہ الفاظ کے معنی کا فرق واضح کیجیے۔ روزہ، روزہ، روزہ کا مطلب ہے مقبرہ، روزہ کا مطلب ہے روزہ، وہ نفلی عبادت وہ فرضی عبادت جو ہم کرتے ہیں۔ بے باک، حال، کلی اور حامی۔ حال کا مطلب ہے حالت اور حال کا مطلب ہے بڑا کمرہ۔ کلی، کلی کرنا، اور موٹا کاف سے جو کلی آئے گا اس کا مطلب ہے بوجھ اٹھانے والا۔ بے باک، حساب کتاب صاف کرنا، بے باک نہ ڈر۔ حامی، حمایت کرنے والا، اور حامی ذمہ۔ سوال نمبر 2، مندرجہ ذیل زمانی الفاظ کے ایک سے زیادہ معنی لکھیے۔ یہاں پر ہمیں زمانی الفاظ دیے گئے ہیں، ہم نے ان کے معنی لکھنے ہیں۔ آب، آب کا مطلب ہے پانی یا چمک۔ بلا، بلی کا نر یا تمغہ۔ صف، صف کا مطلب ہے چٹائی یا کتار۔ در، در کا مطلب ہے موتی یا کلمہ نفرت۔ امر، کام یا حکم۔ پیر کا مطلب ہے مرشد یا رہنما، اور ہفتے کے ایک دن کا نام بھی پیر ہے۔ جی تو پیارے بچوں، ہماری کتاب کے صفحہ نمبر 23 پر ہمیں ایک کہانی دی گئی ہے جس کا عنوان ہے خیانت میں برکت نہیں۔ خیانت میں برکت نہیں، اس کا آپ کو جو نتیجہ یا اخلاقی سبق دیا گیا ہے وہ ہے خیانت میں برکت نہیں یا لالچ کا انجام برا ہوتا ہے۔ اب جیسے آپ کو اس کے اخلاقی سبق تو بتا دیے گئے ہیں، آپ ان پر کوئی بھی کہانی لکھ سکتے ہیں۔ جیسے لالچ کا انجام برا ہوتا ہے، 3 دوست جو جنگل میں جا رہے تھے اور انہوں نے دولت کے پیچھے، پیسے کے پیچھے ایک دوسرے کو زہر دے دیا۔ ایک ایسا آدمی جس کے پاس سونے کے انڈے دینے والی مرغی تھی اور اس نے زیادہ انڈوں کے لالچ میں اپنی مرغی کو ذبح کر دیا۔ کوئی بھی کہانی آپ لکھ سکتے ہیں۔ یہاں پر ہمیں جو کہانی دی گئی ہے خیانت میں برکت نہیں، ہم وہ پڑھیں گے۔ ایک دفعہ کا ذکر ہے کہ ایک امیر آدمی کے پاس بہت سی بھیڑ بکریاں تھیں۔ جب نوکر بکریوں کا دودھ دوہتا تو امیر آدمی اس دودھ میں پانی ملا دیتا تھا۔ کیوں پانی ملا دیتا تھا؟ دودھ کو زیادہ کرنے کی نیت سے۔ نوکر نے مالک سے بہت کہا کہ یہ بڑا گناہ ہے، اس کا انجام برا ہوگا، مگر مالک نے نوکر کی کوئی بات نہ سنی اور وہ بدستور دودھ میں پانی ملا کر بیچتا رہا۔ ایک دن بکریاں پہاڑ کے دامن میں چڑھ رہی تھیں کہ اتفاقاً زور کی بارش ہونے لگی۔ پانی سیلاب بن کر آ گیا اور تمام بکریوں کو بہا لے گیا۔ نوکر اپنے مالک کے پاس چلا گیا۔ مالک نے پوچھا تم بکریوں کو کیوں نہیں لائے؟ نوکر بولا بندہ پرور، جو پانی آپ دودھ میں برسوں سے ملا رہے تھے، آج وہ پانی جمع ہو کر سیلاب کی شکل اختیار کر گیا اور بکریوں کو بہا لے گیا۔ میں نے بچانے کی بہت کوشش کی مگر کامیاب نہ ہو سکا۔ امیر آدمی نے جب یہ بات سنی تو بہت پچھتایا، مگر اب کیا ہو سکتا تھا، اس کا پورا ریوڑ سیلاب کی نظر ہو گیا اور یوں اس کو بددیانتی کی عبرتناک سزا مل گئی۔ پیارے بچوں، آپ نے دیکھا ہمیں صرف وہی کام کرنا چاہیے جس سے ہمارا رب راضی ہو، جن کاموں کا ہمیں اللہ تعالیٰ یا ہمارا دین اجازت دیتا ہے۔ اگر ہم کوئی ایسا کام کریں گے جو کہ خیانت ہو تو اس کا ہمیں بدلہ بھی ویسا ہی ملے گا۔ جیسے آپ نے سنا تو ہوگا ڈو گڈ ہیو گڈ یا ٹٹ فار ٹیٹ، اچھا کریں گے اچھا پائیں گے، جیسا کریں گے ویسا بھریں گے۔ اگر آپ کسی کے ساتھ اچھا کریں گے تو اس کا بدلہ بھی آپ کو اچھا ملے گا، اور اگر آپ کبھی برا کریں گے تو اس کا بدلہ بھی آپ کو برا ملے گا۔ جیسے اس شخص کو اب کتنا نقصان ہوا، ورنہ تو وہ روز دودھ بیچتا تھا، چاہے تھوڑا بیچے یا زیادہ، لیکن اب کیا ہوا، اس کو جب اس کی بددیانتی کی سزا ملی تو اس کا پورا جو ریوڑ ہے وہ پانی میں ڈوب گیا۔ جی تو بچوں، اسی کے ساتھ ہماری اردو کی ورک بک کا دوسرا لیکچر بھی مکمل ہوتا ہے۔ آپ اس سبق کو اپنی نوٹ بک پر نوٹ کرتے جائیں، اس کو یاد کریں، ٹیسٹ کی تیاری کریں اور گھر میں اپنے بڑے بہن بھائیوں کو یا اپنے والدین کو ٹیسٹ دیں۔ اللہ حافظ، فی امان اللہ۔